हेलो फ्रेंड्स, आज हम ज़बान का इस्तेमाल और उसके तनकीदी नुक्ता नज़र को देखेंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि हम जानते हैं कि ज़बान इंसान की शख्सियत को निखारती है, समाजी रिश्तों और इल्म हासिल करने का बुनियादी ज़रिया होता है। यानी समाज के अंदर जो है रिश्ते कायम करने का काम करती है। इसी के साथ साथ इल्म हासिल करने का सबसे बुनियादी ज़रिया ज़बान होता है। ज़बान के जा चार बड़े पहलू होते हैं: सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। तनकीदी नुक्ता नज़र से देखें तो ये चारों यानी कि सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना जो है एक दूसरे से जुड़े होते हैं। ज़बान की तदरीस वो सीखने में ये चारों जो पहलू है वो यकसा अहमियत के हामिल होते हैं, क्योंकि अगर एक पहलू भी छूट जाता है तो ज़बान को मौसर तरीके से सीखा नहीं जा सकता है। नवंबर 2024 में टीटी का जो एक पेपर हुआ था उसमें पूछा गया था ये सवाल कि झैल में से ज़बान की आमोजिश के मराहिल की सही तरतीब बताइए। तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना जो है ये इसकी सही तरतीब थी। तो इसका जवाब जो है चौथा आया था। इस सवाल को जहन में रखते हुए हम लोगों ने 10 सवालात को और बनाया है। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आखिर में जो है जाकर उस सवालात को भी ज़रूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले सुनना। सुनना ज़बान सीखने का पहला और बुनियादी मरहला होता है। जैसे कि हम लोगों ने इससे पहले एक टॉपिक पढ़ा हुआ है, ज़बान का हुसूल और सीखना। ठीक है, ये जो टॉपिक हम लोगों ने पढ़ा हुआ है इसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि बच्चा जो है माँ बाप या माहौल से सुनते सुनते ज़बान को सीखता है। ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं कि सुनना जो है वो ज़बान सीखने का पहला और बुनियादी मरहला होता है। अब तनकीदी नुक्ता नज़र से देखें तो अक्सर ये देखा गया है कि तदरीस के दौरान सुनने की मशक़ को कम अहम समझा जाता है, जबकि हम सब ये जानते हैं कि ये बोलने और समझने की बुनियाद होती है। क्योंकि ज़बान सीखने का ये पहला और बुनियादी मरहला होता है, तो हम ये कह सकते हैं कि तदरीस के दौरान जो है बच्चों को सुनने की मशक़ को कराना चाहिए। यानी कि उनको कहना चाहिए कि हम क्या पढ़ रहे हैं उसको गौर से सुने। ठीक है, जब बच्चे सुनते हैं तो आगे वो जो है बोलना शुरू करते हैं और समझना शुरू करते हैं। बात करते हैं दूसरे पहलू की, बोलना। अब बच्चा जो है जब चीज़ों को सुनता है, ठीक है, सुनता है तो उसके बाद क्या करता है, उसको बोलने की कोशिश करता है। बोलने की कोशिश करता है। मिसाल के तौर पे जब बच्चा छोटा होता है तो उसको पता है कि चीज़ों को जो किस तरीके से बोला जाता है। मिसाल के तौर पे अगर उसकी माँ बच्चे से कहती है कि बेटा ये लो पानी पी लो, तो बच्चे को पता है कि ग्लास में जो चीज़ है उसे पानी कहा जाता है। जब उसको दोबारा प्यास लगेगी तो बच्चा क्या कहेगा अपनी माँ से कि माँ मुझे जो है प्यास लगी है, मुझे पानी चाहिए। यानी कि बोलना जो है वो ज़बान के इजहार का सबसे फौरी और फितरी ज़रिया होता है। ठीक है, देखिए सुनना और बोलना जो है ये फितरी होता है। बच्चा जो है सुनते सुनते बोलना सीख जाता है। बात करते हैं तदरीस में या तनकीदी नुक्ता नज़र से, तो जहाँ पर रिवायती तदरीस में तलबा को बोलने के मौके कम दिए जाते हैं। अब इसका नतीजा क्या होता है कि वो ज़बान को समझते तो हैं मगर मौसर तरीके से इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। इसीलिए क्लासरूम में बच्चों को बोलने के मौके भी देना चाहिए। अगला मरहला देख लेते हैं, पढ़ना। पढ़ना इल्म और मालूमात हासिल करने का ज़रिया है। ठीक है, अब देखिए बच्चा जो है वो सुनता है, ठीक है, उसके बाद बोलता है, बोलने के बाद वो पढ़ना शुरू करता है। ठीक है, पढ़ता है। अब बोलना और सुनना जो है ये फितरी अमल होता है, लेकिन पढ़ना क्या होता है, ये शऊरी अमल होता है। ठीक है, शऊरी तौर पर वो चीज़ों को पढ़ता है। तो हम ये कह सकते हैं कि पढ़ना जो है इल्म और मालूमात हासिल करने का ज़रिया होता है। क्लासरूम में जो निसाब की किताबें होती हैं, टीचर जो है उस पर जो है उसका इन्हिसार होता है। लेकिन अगर तनकीदी नुक्ता नज़र से देखें तो क्लासरूम में तदरीस के दौरान पढ़ने को महज सिर्फ अल्फाज पहचानने तक महदूद रखा जाता है, जबकि पढ़ने का असल मकसद मानी को समझाना और तनकीदी सोच पैदा करना होना चाहिए। इसीलिए जब आप क्लासरूम में जाओगे तो आप लोगों को याद रखना है कि बच्चों को भी जो है पढ़ने का जब मौका दिया जाना चाहिए और बच्चों को जो है मुश्किल अल्फाज के मानी समझाना चाहिए। ठीक है, अगला सवाल, लिखना।
اب لکھنے کے ذریعے خیالات کو محفوظ اور دوسروں تک منتقل کیا جاتا ہے۔ یہ پورا جو مرحلہ ہے، پہلا بچہ سنتا ہے، پھر بولتا ہے، پھر پڑھتا ہے اور آخر میں لکھتا ہے۔ یہاں جو شروعات ہوتی ہے۔ اب لکھنا کیا ہے ایکچوئل میں؟ بچہ جو بچپن سے سیکھ رہا ہے، پڑھتے پڑھتے مطلب کہ جب سیکھ رہا ہے تو وہ ایکسپرٹ ہو جاتا ہے۔ پھر وہ کیا کرتا ہے، اس کے ذہن میں جو خیالات ہوتے ہیں، جو ایکسپرٹیز ہوتی ہے، اس کو محفوظ کر کے دوسروں تک منتقل کیا جاتا ہے، کرتا ہے۔ لکھنا جو ہے یہ تعلیمی اور تخلیقی دونوں اعتبار سے بہت ضروری ہوتا ہے۔ اگر تنقیدی نقطہ نظر سے دیکھیں تو کلاس روم میں جہاں پر روایتی تدریس ہوتی ہے، وہاں پر اکثر بچوں کو صرف خوشخطی یا رٹنے پر زور دیا جاتا ہے، لیکن اصل میں لکھنے کی اصل ضرورت کیا ہے کہ وہاں بچوں کے اندر تخلیقی اور مؤثر تحریر کی مشق ہو سکے۔ اسی لیے جب ٹیچر کو کلاس روم میں جانا چاہیے تو بچوں کو صرف ہینڈ رائٹنگ یا خوشخطی پر دھیان نہیں دینا چاہیے، بلکہ بچوں کی تخلیقی اور مؤثر تحریر کی بھی مشق کرانا چاہیے۔ سوالات کو دیکھ لیتے ہیں۔ زبان سیکھنے کا پہلا اور بنیادی مرحلہ کون سا ہے؟ ابھی آپ لوگوں کو سامنے بتایا گیا ہے کہ پہلا اور بنیادی مرحلہ جو ہے وہ سننا ہوتا ہے۔ بچہ سن کر جو ہے چیزوں کو سیکھتا ہے۔ دوسرا سوال دیکھ لیتے ہیں۔ سننے کی مہارت کو تدریس میں کم اہم سمجھنے کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جیسا کہ ہم لوگوں نے دیکھا ہے ابھی کہ جو سننے کی مہارت ہوتی ہے، اگر ٹیچر تدریس میں اس کو کم اہم سمجھتا ہے تو کیا ہوتا ہے، طلبہ کے زبان کی بنیاد جو کمزور ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، اگلا سوال۔ زبان کے کس پہلو میں سب سے زیادہ فوری اظہار ہوتا ہے؟ کیا وہ پڑھنا ہے، لکھنا ہے، بولنا ہے یا سننا ہے؟ اب دیکھیے فوری اظہار کب کرتا ہے بچہ؟ جب وہ بولتا ہے، چیزوں کو بولتا ہے کہ مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ کرنا ہے۔ تو زبان کا یہ پہلو جو ہے وہ فوری اظہار کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اگلا سوال۔ تدریس میں بولنے کے مواقع کم دینے سے کیا مسئلہ پیدا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، اب دیکھیے بچے کو اگر کلاس روم میں تدریس کے دوران بولنے کے مواقع کم دیے جائیں گے تو طلبہ جو ہے وہ زبان کو سمجھتے تو ہیں مگر اس کا مؤثر طریقے سے استعمال نہیں کر پائیں گے۔ تو ہمارا جواب آئے گا اے۔ اگلا سوال۔ پڑھنے کا اصل مقصد کیا ہونا چاہیے؟ الفاظ کو پہچاننا ہونا چاہیے؟ بالکل بھی نہیں۔ رٹنا؟ بالکل بھی نہیں۔ بلکہ کیا ہونا چاہیے کہ معنی کو سمجھ میں آنا چاہیے اور تنقیدی سوچ بچوں کے اندر پیدا کرنی چاہیے۔ یہ مقصد ہونا چاہیے پڑھنے کا۔ اگلا سوال۔ لکھنے کی مشق کو صرف خوشخطی تک محدود کر دینا کس پہلو کو کمزور کرتا ہے؟ ٹھیک ہے، اب دیکھیے اگر لکھنے کی مشق کو صرف بچے جو صاف ستھرا لکھے یہاں تک محدود کر دیا جاتا ہے تو بچے کے اندر جو تخلیقی اظہار کی صلاحیت جو ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے۔ تو ہمارا آنسر آئے گا اے۔ اگلا سوال۔ چاروں جو پہلو ہے، سننا، بولنا، پڑھنا، لکھنا، ان کے باہمی تعلق کے بارے میں درست بات کون سی ہے؟ یہ ایک دوسرے کے بغیر بھی مکمل؟ بالکل بھی نہیں۔ چاروں آزادانہ طور پر کام کرتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں۔ چاروں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں؟ بالکل، یہ جواب آئے گا ہمارا۔ چاروں جو ہے دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں جس کی مدد سے جو ہے زبان کی صحیح تدریس ہوتی ہے۔ اگلا سوال۔ زبان کی تدریس میں سب سے بڑی غلطی کیا ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے، سب سے بڑی غلطی کیا ہوتی ہے؟ سننے اور بولنے کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ کلاس روم میں صرف پڑھنے اور لکھنے پر زور دیا جاتا ہے، سننے اور بولنے کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ یہ جو ہے زبان کی تدریس کی سب سے بڑی غلطی ہوتی ہے۔ تو ہمارا آنسر آئے گا اے۔ اگلا سوال۔ زبان کا اصل مقصد کیا ہے؟ زبان کا اصل مقصد کیا ہے؟ تو زبان کا اصل مقصد ابلاغ اور مؤثر بات چیت کر کو جو ہے وہ بچوں کے اندر حاصل ہو جائے، یہ ہوتا ہے۔ اگلا سوال، آج کا آخری سوال۔ اگر طلبہ صرف پڑھنا اور لکھنا سیکھے، ٹھیک ہے، لیکن سننا اور بولنا نظر انداز کر دے تو کیا ہوگا؟ وہ زبان کو مکمل طور پر سیکھ جائیں گے؟ بالکل بھی نہیں۔ وہ مؤثر طور پر بات چیت نہیں کر پائیں گے؟ بالکل ایسا ہی ہوگا۔ اگر بچہ جو ہے صرف پڑھنا لکھنا سیکھ جائے گا تو وہ مؤثر طور پر بات چیت نہیں کر پائے گا، جس کی وجہ سے جو ہے تدریس نامکمل رہے گی، زبان کا صحیح طریقے سے استعمال نہیں کر پائے گا۔ تو فرینڈز، آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ کل ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اگر آپ چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے
तब तक के लिए बाय बाय।